आम खबर से आपको आगाह करें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा इक़दाम, आज़ादी सहाफ़त के लिए अदालत फिर रात को खुलेगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का सहाफ़ी अरशद शरीफ को रात 11:30 बजे पेश होने का हुक्म। सहाफ़ी अरशद शरीफ की पटिशन पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हुक्म जारी किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से IG DIG इस्लामाबाद अरशद शरीफ की हाज़िरी यकीनी बनाएं, ये अहकामात जारी किए गए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से बड़ा इक़दाम, अदालत एक मरतबा फिर रात को लगेगी। जहांगीर असलम हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। जहांगीर, बताइएगा अदालत ने क्या हुक्म दिया है? इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने सहाफ़ी एंकर पर्सन अरशद शरीफ की दरखास्त पर तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से जो एतराज़ात लगाए गए थे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने एतराज़ात दूर कर दिए हैं और साथ ही हुक्म दिया है IG पुलिस और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को कि अरशद शरीफ को वो अदालत में पेश करें और आज रात 11 बजे दोबारा समाअत के लिए जो है दरखास्त मुकर्रर की है और IG पुलिस और डिप्टी कमिश्नर को भी जो है पेश होने का हुक्म जारी कर दिया है और अरशद शरीफ को अदालत में भी पेश करने के लिए अहकामात जारी कर दिए गए हैं और अदालत ने तहरीरी तौर पर अहकामात जारी कर दिए हैं और पुलिस के आला हुकाम को भी जो है रजिस्ट्रार ऑफिस को हुक्म दिया है कि अदालत की जानिब से जो है हुक्मनामे को आला पुलिस के हुकाम तक पहुंचाया जाए। जी ठीक है, जहांगीर असलम हमें अपडेट कर रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये बड़ा इक़दाम, आज़ादी सहाफ़त के लिए अदालत फिर रात को खुलेगी। सीनियर सहाफ़ी मज़हर अब्बास साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। मज़हर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अदालत ने ये हुक्म दिया है कि रात 11:30 बजे अरशद शरीफ पेश हों और IG DIG ये मेक श्योर करें कि वो अदालत के सामने आएँ। अरशद शरीफ साहब, अदालत ने एक मरतबा फिर ये वाज़ेह पैगाम दिया कि वो दिन या रात बिला तफरीक काम करे और इजहार राय के लिए वो मौजूद है, उस पर कोई कदगन न लगे। देखिए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं अतहर मिनल्ला साहब, उनके हवाले से अभी जो पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की कराची में 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस हुई थी, उस मीटिंग हुई थी, उसमें ख़ास तौर पे बहुत उनका शुक्रिया भी अदा किया गया था, उनके फैसलों को वेलकम भी किया गया था, ख़ास तौर पे आज़ादी इज़हार और आज़ादी सहाफ़त के लिए। और मुझे अभी मैंने तो डिटेल्स लाला असगर से भी ली थी जो हैदराबाद में मुकदमा अरशद शरीफ के ख़िलाफ़ बनाया, और मैं हैरान हूँ। खैर, हैरानगी तो इस मुल्क में कभी भी मुकदमात बनने की नहीं होती, क्योंकि इसी तरह के अजीब व गरीब मुकदमात बनते हैं और कि जिस तरीके का मुकदमा बनाया गया है वो बिल्कुल वैसा ही है जैसे हम FIA बनाती रही है पैका ऑर्डिनेंस के तहत। माजी में इसी तरह के मुकदमात बना के कि फ़लाँ शख्स फ़लाँ होटल में बैठा हुआ था, वो गुफ्तगू कर रहा था, उसने फ़लाँ चीज़ देखी, इतने भोंडे अंदाज में जो है वो केसेस बनाए जाते हैं सिर्फ और सिर्फ हरासा करने के लिए। तो मेरा ख्याल है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हमें शुक्रिया भी अदा करना चाहिए। ये नहीं कि कोई भी कानून से बालातर नहीं होता, लेकिन जिस अंदाज में कानून का इतलाक़ किया जाता है, यहाँ कानून की हुक्मरानी नहीं है, यहाँ हुक्मरानों का कानून चलता है और यही हमारी बदकिस्मती है। तो मेरा ख्याल है जिस तरह पहले भी सुप्रीम कोर्ट ने भी ये कहा था कि अदालतें वैसे 24 घंटे ही खुली होती हैं, वो ऑफिस टाइमिंग्स अपनी जगह होते हैं, लेकिन ये चीज़ें होती हैं कि जब इस तरह के कोई चीज़ें इक़दाम होते हैं, और मेरा ख्याल है कि ये बहुत अच्छा है। देखता है वो क्या ऑर्डर है। मेरा ख्याल है अतहर मिनल्ला साहब को ये भी वो कि मुझे नहीं पता उनकी जुरिस्डिक्शन के ज़ाहिर नहीं होगी, लेकिन वो ये ज़रूर पूछें सेक्रेटरी दाखिला से कि ये जो हैदराबाद में केस बना है अरशद शरीफ के खिलाफ, इसकी ज़रा डिटेल्स तो दें, इसकी डिटेल्स भी मांगनी चाहिए। ठीक है मज़हर अब्बास साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अफजल भट्ट साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। अफजल साहब, आपने मज़हर अब्बास साहब की गुफ्तगू सुनी, वो कहते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को इस मुकदमे की तफसील भी मांगनी चाहिए कि आखिर ये क्यों हुआ। आपका टेक इस पर? देखिए, तो मैं समझता हूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब ने जब अरशद शरीफ का पहला केस FIA के हवाले से उसकी दरख्वास्त थी कि मुझे गिरफ्तारी से खतरा है, तो उस वक्त अतहर मिनल्ला साहब ने एक बात कही थी और बहुत से चैनल और अखबारात ने कोट की थी कि अगर प्रेस फ्रीडम को खतरा होगा, अगर पाकिस्तान में जमहूरियत को खतरा होगा, अगर पाकिस्तान में इंसानी हकूक को खतरा होगा, तो अदालतें रात 12 बजे भी खुलेंगी। उन दिनों क्योंकि एक मजाक उड़ाया जा रहा था अदालत का कि रात 12 बजे क्यों खुली, तो उसके जवाब में उन्होंने कहा, तो आज चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला साहब ने जिस तरह पहले उनकी अरशद शरीफ की दरख्वास्त को एतराज़ लगाकर वापस कर दिया गया, तो हमें उसी वक्त यकीन था कि अगर रजिस्ट्रार ने आज खुद ये एतराज़ लगाया भी है तो अतहर मिनल्ला साहब के नोटिस में अगर आ गया
تو وہ اعتراض ختم کریں گے، کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ ارشد شریف کی گرفتاری کا خطرہ 100% موجود ہے، جو ہم نے بارہا ان کی عدالت میں کہا، کیونکہ اس دن جس دن ارشد شریف کا کیس زیر سماعت تھا لاسٹ ڈیٹ، تو بار بار ایف آئی اے کے حکام کہہ رہے تھے کہ وہ کیس آپ ڈسپوز آف کر دیں. تو میں نے ہی وہاں اصرار کیا تھا چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کے سامنے کہ خدا را یہ آگ پر اگر یہ پٹیشن ارشد شریف کی ڈسپوز آف کر دی تو اس کو کسی اور مقدمے میں دھر لیا جائے گا، انہوں نے اس کو گرفتار کرنا ہی کرنا ہے، ہمیں خطرہ ہے. تو اگر آپ نے اس پٹیشن کو ڈسپوز آف نہ کیا تو شاید ارشد شریف کسی اور کیس سے بھی بچ جائے اور گرفتاری سے بھی بچ جائے. میں شکر گزار ہوں چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا کہ انہوں نے ڈسپوز آف نہیں کیا تھا، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھ رہے ہیں کہ مقدمہ درج کر لیا گیا، اور اگر بر وقت پتہ نہ چلتا تو میں بھی ان کی گرفتاری کے لیے بھی جو ہے وہ احکامات دینے شروع کر دیتے. تو اس لیے میں آپ کے اس پروگرام کے ذریعے میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ پہلے بھی اس طرح کے مقدمات ہوتے رہے ہیں، اور کبھی بھی اس طرح کے مقدمات کے لیے نہ پہلے جرنلسٹ جھکے ہیں، نہ بکے ہیں، نہ خوف زدہ ہوئے ہیں، اور اب بھی انشاءاللہ تعالیٰ وہ اپنا کام جاری رکھیں گے. ٹھیک ہے، ابھی وہ اپنا کام جاری رکھیں گے. لالا اسد پٹھان نائب صدر پی ایف یو جی ہمارے ساتھ موجود ہیں. لالا اسد پٹھان، کہیے گا عدالت رات گئے ایک بار پھر کھل رہی ہے، اور ارشد شریف کو انہوں نے طلب کیا ہے، آئی جی ڈی آئی جی کو حکم دیا کہ میک شور کریں کہ وہ عدالت میں پیش ہوں. آزادی صحافت پر کوئی قدغن نہیں لگ سکتی، یہ واضح پیغام ہے عدالت کا. جی، ہم شکر گزار ہیں چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کا اور پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ کا کہ وہ ہمیشہ جب بھی ملک میں آزادی صحافت پر کوئی قدغن لگانے کی کوشش کی جاتی ہے، کسی جرنلسٹ کی یا میڈیا ورکر کی ضبط کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو اس پر عدلیہ سیسہ بلائی دیوار کی طرح کھڑی ہوتی ہیں. اور اسی طرح جب عدلیہ پر جب کوئی تالے لگانے کی کوشش کی جاتی ہے، عدلیہ کی آزادی پر کوئی مسئلہ کھڑا ہوتا ہے، تو جرنلسٹ بھی سیسہ بلائی دیوار بن کر اس کے ساتھ عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. اور کیونکہ یہ دونوں ادارے لازم و ملزوم ہیں کسی بھی ریاست اور کسی بھی ملک کو آگے لے جانے کے لیے، اس کی ترقی اور فلاح و بہبود کو آگے بڑھانے کے لیے، اور عوام تک سچ اور انصاف پہنچانے کے لیے. تو انصاف پہنچانا عدلیہ کا کام ہے، سچ پہنچانا میڈیا کا کام ہے، اور میڈیا کو اسی پاداش میں ان کے اینکرز کو، ان کے رپورٹرز کو، ان کے میڈیا کے اداروں کو نشانہ بنایا جاتا ہے. بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہم اپنے تاریخی سابقہ تاریخ کے ان تمام فیصلوں کو دیکھ کر بھی حکومتیں اپنا سبق نہیں لیتی، اس سے آگے نہیں بڑھتی، ان مسئلوں کو ختم کر کے ملک کے بہتری کے لیے کام نہیں کرتی، بلکہ ہم دوبارہ سے ان تمام چیزوں کو ریپیٹ کرتے ہیں اور ایک بار پھر کوشش کرتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس ملک میں میڈیا کی ذمہ کی جائے، جرنلسٹوں کو بولنے کی آزادی سے محروم کیا جائے تاکہ عوام تک سچ نہ آئے. یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے حکومتوں کا. اور میں ایک بار پھر سلام پیش کرتا ہوں چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کو اور ان کی تمام اعلیٰ عدلیہ کے ججز کو کہ انہوں نے اس سیریس ایشو کو ٹیک اپ کیا، کیونکہ میں نے صبح سے یہ کنسرن دینا شروع کیا ہے کہ میری اطلاعات کے مطابق صرف حیدرآباد بلکہ پاکستان کے مختلف دیگر علاقوں میں بھی اس طرح کے بوگس ایف آئی آر درج کی جا رہی ہیں جرنلسٹوں کے خلاف، جس میں ارشد شریف سر فہرست ہے، صابر شاکر سر فہرست ہے، اور باقی بھی جرنلسٹ ہیں، اس میں سمیع ابراہیم بھی ہو سکتے ہیں یا اور کوئی جرنلسٹ. تو اطہر من اللہ صاحب ایک اپنے جو آج عدالت ان کی کھل رہی ہے وہ اس پورے مقدمے کو سنیں اور دیکھیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ حکومت کی طاقت کا بے دریغ استعمال کس طرح سے طاقت کا بے دریغ استعمال کریے. لالا اسد پٹھان، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ. ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.